Dr. Saab, thank you so much for joining my show. Good to be here. डॉक्टर साहब, आज हम जिस टॉपिक पर बात करने वाले हैं और आपके भी बड़े ये दिल के करीब, यानी कि आप भी इसके ऊपर बहुत बोलना चाहते हैं और मैं भी समझती हूँ कि ये टॉपिक जरूर डिस्कस होना चाहिए। हम अपने व्यूअर्स को भी ये बताएं कि टॉपिक तो जब मैं आपको बताऊंगी आपको बिल्कुल फौरी तौर पर पता चल जाएगा, एक जुमला बोलते ही एक सेंटेंस में, लेकिन इसमें मैं कर इसलिए रही हूँ कि इस वक्त हमारे सामने एक पोस्ट आई, अचानक पता ये चला कि एक सेमिनार हो रहा है और वो सेमिनार हो रहा है जनाब इस्लामाबाद में, और उसका नाम है जबरी तब्दीली मजहब और इसकी हकीकत, यानी जो जबरदस्ती मजहब तब्दील कराया जाता है और मुसलमान किया जाता है वो और इसकी हकीकत। सेमिनार का जो टाइटल है वो ये है, और इसमें जनाब काफी लोग हैं, जिसमें मेहमान के तौर पर सेनेटर मुश्ताक अहमद खान, नदीम गिलानी, और फिर इसके अलावा डॉक्टर इकरामुल्ला, नजरियाती कौंसल, इस्लामी नजरियाती कौंसल, और एक नाम है जो बड़ा बड़ा करके लिखा हुआ है सामने, वो है मियां अब्दुल हक मियां मिठा, मजहबी रहनुमा। डॉक्टर साहब, ये जो हमारे मुल्क में सिचुएशन है जिसमें ये सेमिनार है, मुझे ये भी बताइएगा सेमिनार का मकसद क्या होगा इसका, ये जो करवाया गया है, और खास तौर पर जो बात की जाती है कि सिंध में हिंदू लड़कियों को जबरदस्ती इस्लाम उन पे कहा जाता है कि इस्लाम कबूल कर लो, मुसलमान किया जाता है, इस तरह की बहुत सी वीडियोस वायरल होती हैं। ये मामला जो है, इस पे इस तरह का सेमिनार होना चाहिए क्या? यानी एक ऐसे बंदे को इनवाइट किया गया है जो कि खुद ही ये सब कुछ करवा रहा है। हर एक में सिंध में हर एक को ये पता है कि वहाँ पे जब ये जबरी तब्दीली होती है वो उसके पीछे कौन लोग हैं, और इसमें सबसे जो बड़ा नाम है वो इसी मियां मिट्ठू या मियां मिठा जो है इसका है, और इसको इनवाइट किया गया है। ये एक हिस्ट्री है इसकी। इस्लामाबाद जो बार काउंसिल है उसकी एक हिस्ट्री है। पहले भी उन्होंने इस तरह किया था कि उन्होंने अपने जो मेंबर्स हैं उनसे कुछ रिलीजन के बारे में उन्होंने वो एक हल्फ लेना था कि आप जो है अपने रिलीजन को डिक्लेयर कर लें। तो ये इनकी एक हिस्ट्री चली आई है और ये भी उसी का एक हिस्सा है। अब आप इस पैनल को जरा देख लें, इसमें से कोई हिंदू नहीं है, मेरे ख्याल में कोई हिंदू नाम इसमें नहीं है। तो जो लोग इससे अफेक्ट हो रहे हैं उनको तो बुलाया तक नहीं गया है, और जो लोग ये करवा रहे हैं उनको बुलाया गया है। तो इससे आप अंदाजा लगा सकते हैं कि इस सेमिनार का मकसद क्या हो सकता है। इसका मकसद सिर्फ एक ही है, और वो ये है कि इंटरनेशनल कम्युनिटी को ये दिखाया जाए कि देखें हम जो हैं हम इस पे बहुत कंसर्न हैं। ये जो जिबरी मजहब की तब्दीली का इशू है इस पे हम बहुत कंसर्न है, और हम जो है देखें इस पे इवन सेमिनार करवा रहे हैं कि हमें पता चल जाए कि क्या हो रहा है। हर किसी को पता है कि क्या हो रहा है। बेसिकली सिंध में तकरीबन 3 मिलियन हिंदू हैं, जो कि सबसे ज्यादा नंबर है पाकिस्तान में। बाकी सूबों में भी हैं हिंदू, लेकिन वो बहुत थोड़े हैं, और या मैं कह लूं कि बहुत थोड़े रह गए हैं। जब पाकिस्तान बना था 1947 में, तो उस वक्त जो माइनॉरिटीज थे, जो नॉन मुस्लिम्स थे, वो तकरीबन मेरे ख्याल में 20% थे। यानी 80% जो थी वो मुसलमान पॉपुलेशन थी, और 20% जो थे या 25% वो नॉन मुस्लिम्स थे। वो अभी आहिस्ता आहिस्ता यानी घट के वो 2% रह गए हैं। अब 2% कैसे रह गए? अब उनके 2 तरीके हैं। एक तरीका यह है कि उन्होंने माइग्रेट कर लिया है, वो पाकिस्तान से चले गए हैं, वो इंडिया चले गए हैं, वो श्रीलंका चले गए हैं, वो नेपाल चले गए हैं, वो दूसरे ममालिक चले गए हैं, वो यूरोप और नॉर्थ अमेरिका चले गए हैं। क्योंकि जिस तरह से पाकिस्तान में मजहबी इंतहा पसंदी हो रही है, उसकी वजह से मुसलमान भी उसकी से मुतासर हो रहे हैं बहुत ज्यादा, लेकिन सबसे ज्यादा जो मुतासर हो रहे हैं वो नॉन मुस्लिम उससे मुतासर हो रहे हैं। और उसमें ना सिर्फ हिंदू हैं बल्कि उसमें सिख भी शामिल है, और उसमें अहमदी मुस्लिम्स भी उसमें शामिल हैं। जो कुछ अहमदियों के खिलाफ हो रहा है वो भी हम हर रोज देख रहे हैं, और वो भी पाकिस्तान से कोशिश कर रहे हैं कि जिसको भी मौका मिलता है वो पाकिस्तान छोड़ के चले जाते हैं। एक तरीका ये है, जो नॉन मुस्लिम्स है उसको खत्म करने का एक तरीका ये है कि उनको आप इतना आप उनको टॉर्चर कर ले, ठीक है, कि वो जो है वो छोड़ के चले जाएं। दूसरा तरीका यह है कि आप उनको कन्वर्ट कर लें। कन्वर्ट जो है वो बहुत आसान तरीका है, और आप जरा ये देख लें कि अभी मैं न्यूज देख रहा था, तो एक 15 साल लड़की, करिश्मा भील उसका नाम है, और ये भील जो है ये कैस्ट में सबसे नीचे मेरे ख्याल में होते हैं। तो इनको कन्वर्ट कराना जो है ये इनका मिशन है। जो मियां मिट्ठू जैसे लोग हैं ये इनका मिशन है बेसिकली। तो अब
लड़की और इंटरेस्टिंग बात यह है कि जब आप जिब्री तब्दीली करते हैं तो सिर्फ ये लड़कियों की होती है। मैंने अभी तक ये नहीं देखा है कि किसी हिंदू लड़के को जो है वो मुसलमान कर दिया गया है। बहुत कम आपने सुना होगा इस तरह से। सारे जो है वो, इसकी वजह बेसिकली ये है कि जब आप लड़की को कन्वर्ट कर लेते हैं तो वहीं से आपका जो हिंदू का सिलसिला है वो खत्म हो जाता है, क्योंकि आपने उसको कन्वर्ट कर दिया। तो उसके जो बच्चे होंगे वो मुसलमान होंगे। वो अगर हिंदू फैमिली में शादी करेगी तो उसके बच्चे जो है वो हिंदू होंगे, ठीक है। तो इसी वजह से उनकी जो नस्ल जो मजहब है उसको खत्म करने को, फुल स्टॉप करने के लिए ये एक तरीका है कि आप जो है वो उनको। और सबसे जो इंटरेस्टिंग बात है कि अभी तक मैंने ये नहीं देखा है कि एक 30 साल हिंदू खातून जो है या एक 40 साल हिंदू खातून जो है वो मुसलमान हो गई है। ज्यादा से ज्यादा जो होते हैं वो 18 साल से कम ही उम्र के होते हैं। वो 14, 10, 12 और 18 के बीच में वो होते हैं, क्योंकि यही वो उम्र है जिसमें से जो है वो उनकी शादी कराई जाती है ताकि उनके ज्यादा से ज्यादा बच्चे जो है वो पैदा किया जा सके। तो ये उनका दूसरा तरीका है कि उनके आप जो है वो माइनॉरिटीज को बिल्कुल कंप्लीटली खत्म कर ले। तो अभी 98% जो है वो मुस्लिम पॉपुलेशन है पाकिस्तान में, और बहुत जल्दी मेरे ख्याल में आइंदा मैं कहूंगा कि नेक्स्ट 5 to 10 years में ये जो है 100% मुस्लिम पॉपुलेशन हो जाएगी। ये जो बहुत थोड़े से हिंदू और सिख ये रह गए हैं और अहमदी जो है ये रह गए हैं, ये आइंदा मेरे ख्याल में 5-10 साल में मुकम्मल तौर पर जो है ये खत्म हो जाएंगे। और ये मुझे याद है कि जब मैं व्हेन आई वाज ग्रोइंग अप तो हिंदू जो है वो हर जगह पे थे। सवाबी में हिंदू जो है वो हकीम हुआ करते थे, एक्चुअली लोगों का इलाज करते थे और लोग उनको बहुत इज्जत की निगाह से देखते थे। एक्चुअली लोग जाते थे उनके, किसी ने भी जो है उनके मजहब के बारे में कोई ये नहीं कहा था, मतलब लोग कोशिश करते थे कि उनको तबलीग कर ले, लेकिन वो और भी मज़ाहिब के लोग जो है वो करते रहते हैं। तबलीग जो है ये एक जेन्युइन तरीका है, वो करते रहते हैं। लेकिन ये है कि किसी ने उनको जो है वो आउटकास्ट नहीं किया था कि नहीं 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 आप जो है वो नहीं आ सकते। या एक हिंदू साल में तकरीबन 10,000 लड़कियों को कन्वर्ट किया जाता है फोर्सफुली। ये एक बहुत बड़ा नंबर है। अगर आप 10,000 के लिहाज से आप इनको कन्वर्ट करते जाएं तो बहुत जल्दी जो है ये इनका जो मजहब है वो ऑटोमेटिकली खत्म हो जाएगा। तो ये एक डॉक्टर 100% मुस्लिम पॉपुलेशन होगी तो हमारे सारे मसले हल हो जाएंगे, तमाम मसाइल हल हो जाएंगे। ये तो मतलब जो इस वक्त जो थ्योरी है वो यही है कि जब पूरी की पूरी जो पॉपुलेशन है अगर ये मुस्लिम हो जाए तो इससे मसाइल हल हो जाएंगे। इससे जाहिर है मसले हल नहीं होते हैं, इससे मजीद ज्यादा हो जाएंगे, क्योंकि डिवर्सिटी जो है ना, दिस इज द ब्यूटी ऑफ लाइफ, ठीक है ना। आप दूसरे ममालिक में देखें, आप हिंदुस्तान में देखें, सारे मजाहिब के लोग हिंदुस्तान में हैं, वहां पे हैं मसले, लेकिन मसले कहाँ पे नहीं होते हैं। अब अमेरिका में देख लें, अमेरिका में यहूदियों के जो इबादत गाहें हैं उस पर हमले होते हैं, मतलब बहुत से ममालिक में होते हैं। अब एक हिंदू जो है वो बरतानिया का वजीर आजम है, ठीक है ना। तो अब एक हिंदू जो है वो अमेरिका की नायब सदर है, सही है ना। मतलब ऐसे निशाना बना रहे हैं, तो इससे आपकी नेशनल स्टैंडिंग जो है मजीद हो जाए। जी जी डॉक्टर साहब, ये जो हमने सारी बातें की, सर इसमें क्या आप समझते हैं कि कोई कानून बनना चाहिए, कोई लेजिस्लेशन होनी चाहिए, कोई लॉ बनना चाहिए कि ऐसा कोई अगर करेगा, किसी को जबरदस्ती करने की कोशिश करेगा, तो हम अपने लिए तो बहुत सारे लॉ बना लेते हैं। अपने लिए तो हम कहते हैं कि कोई नाम मिले तो गुस्ताख करार देके ये कर दो, और कितने लोग कत्ल हो गए। तो क्या इसके ऊपर कोई कानून बन सकता है कि माइनॉरिटीज को तहफ्फुज देने के लिए हम ये कानून बना रहे हैं? नहीं, अगर आप माइनॉरिटीज के लिए कोई कानून बना भी लें तो उसकी इम्प्लीमेंटेशन जो है वो बहुत मुश्किल हो जाती है, क्योंकि एक तरफ जो है वो आप ब्लास्फेमी के लॉ को इम्प्लीमेंटेशन उसकी देखें तो धड़ाधड़ उसकी इम्प्लीमेंटेशन हो जाती है। लेकिन अगर आप किसी माइनॉरिटी को प्रोटेक्ट करने की लेजिस्लेशन करेंगे तो वो इम्प्लीमेंट नहीं होगी। तो आप बना भी लें, कागज पे एक कानून जो है वो बन सकता है, लेकिन उसका कोई असर नहीं होगा, वो इम्प्लीमेंटेशन उसकी कभी भी नहीं होगी। क्योंकि आप देखें कि उसमें जो है मॉब जस्टिस उसमें सामने आ जाता है। तो जब मॉब जस्टिस की बात आ जाती है तो फिर ये है कि उसमें इवन पुलिस जो है वो भी कुछ नहीं कर सकती है। ओके, तो सर ये जो एक हमें पता है कि इस तरह की पर्सनालिटीज कुछ, उसके मुतालिक कितनी मरतबा हमने आवाज उठाई, और कई अब तो खुल के बात होती है कि भाई ये जो है ये साहब ये करते हैं, वहां पर ये सब कुछ होता है।
تو آپ سمجھتے ہیں کہ بہت ہی انفلوئنشل ہیں یہ لوگ کہ جس کے خلاف کوئی اسٹیپ نہیں اٹھایا جا سکتا، یا کیا آفت آ جائے گی کہ کیا ہوگا؟ بات انفلوئنشل کی ایسے نہیں ہے، بات جو ہے وہ پرائرٹیز کی ہے کہ جو ایلیٹس ہیں ان کے پرائرٹیز کیا ہیں. ایلیٹس کی پرائرٹیز میں جو ہے وہ مائنورٹیز کو پروٹیکٹ کرنا شامل نہیں ہے، کیونکہ یہ ان کے جو بیس ہوتا ہے وہ ان کے ساتھ ریزونیٹ نہیں کرتا ہے. کیونکہ جب آپ کہتے ہیں کہ مطلب ہم مسلمانوں کی بات کرتے ہیں تو اس سے لوگ خوش ہوتے ہیں، لیکن اگر آپ یہ کہیں کہ بلاول صاحب جو ہیں وہ ہندو مندر گئے ہیں تو اس سے لوگ خوش نہیں ہوتے ہیں. ٹھیک ہے، اس سے یہ کہ اس پہ سوال بہت زیادہ اٹھائے جاتے ہیں کہ بلاول صاحب جو ہیں وہ ہندو مندر کیوں گئے ہیں. ٹھیک ہے، یا اگر کوئی پرائم منسٹر پاکستان کا اگر شہباز شریف جو ہیں وہ کسی سکھ گردوارے میں چلے جائیں تو اس سے یہ ہے کہ اس سے کوئی پذیرائی نہیں ہوتی ہے ایز سچ. ٹھیک ہے نا، تو یہ بات جو ہے سب کچھ یہ ایلیٹس کی آ جاتی ہے اور پرائرٹیز کی آ جاتی ہے کہ آپ اس وقت جو ہے وہ ایک اوور آل سچویشن کو اگر آپ دیکھ لیں کہ کیا ہو رہا ہے، کہ پیریفریز میں کیا ہو رہا ہے اور سینٹر میں کیا ہو رہا ہے. ایک امریکی سائیکالوجسٹ تھے، اس کا نام تھا ابراہم میسلو. ابراہم میسلو نے 1943 میں ایک تحقیقی مقالہ لکھا تھا جس کا عنوان تھا اے تھیوری آف ہیومن موٹیویشن، جس میں انہوں نے ہیومنز کی جو نیڈز ہیں اس پہ انہوں نے ایک تھیوری پیش کی تھی کہ جو انسان ہیں ان کے ضروریات کیا ہیں اور ان کی کون کون سی ضروریات جو ہیں جب پوری ہو جاتی ہیں تو وہ آگے بڑھتے ہیں اور وہ اس سے خوش ہوتے ہیں اور وہ موٹیویٹ ہوتے ہیں. اس کے بعد پھر اور لوگوں نے بھی اس پہ ریسرچ کیا اور اس کی وجہ سے ایک پیرامڈ جو ہے وہ بنایا گیا. پیرامڈ بیسیکلی ایک تکون کی شکل کا ہوتا ہے جس میں اس کے جو فزیولوجیکل جو نیڈز تھے وہ یہ تھے کہ آپ جو ہے کھانا کھانا، آپ کا پانی، آپ کا شیلٹر، یہ اس میں جو ہے یہ اس کے بیس میں تھا. تو جو لوگ مطلب جن کو شیلٹر مل جاتا ہے، 2 وقت کا کھانا مل جاتا ہے، وہ کہتے ہیں جی بس 2 وقت کا کھانا مل رہا ہے اور خدا کا شکر ہے، تو وہ اس پہ خوش ہو جاتے ہیں. تو یہ ان کے نیڈز جو ہیں وہ مکمل ہو جاتے ہیں اور وہ اس طرح سے اس پہ وہ خوش ہو جاتے ہیں. اس کے بعد جب ان کے وہ نیڈز مکمل ہو جاتے ہیں، ان کے پاس تھوڑے سے اور پیسے آ جاتے ہیں، تو اس کے اوپر جو ہے وہ ان کے پھر سیفٹی جو اس کے نیڈز ہیں وہ آ جاتے ہیں، ان کی سیکیورٹی کا مسئلہ آ جاتا ہے. ٹھیک ہے نا، وہ چاہتے ہیں کہ ان کی فیملی جو ہے وہ سیکیور ہو جائے، ان کے باقی نیڈز جو ہیں وہ اب کمپلیٹ ہو گئے ہیں اور وہ سیکیور ہو جائیں. ٹھیک ہے، اس کے بعد جو ہے وہ پھر ان کے جو بلانگنگ اور محبت اور یہ چیزیں جو ہے یہ اس کے اوپر وہ آ جاتی ہیں. پھر اس کے اوپر جو فائنل جو ہے وہ ایک اسٹیم جو کہتے ہیں کہ آپ جو ہے وہ اپنے آپ کو ایکچوئلائز کر لیں، کہ آرٹس کی طرف آپ جو ہے وہ موو کر جاتے ہیں اور آپ جو ہے پھر اور بھی مطلب آگے بڑھنا شروع کر دیتے ہیں. اور فائنل جو اس کا ہے وہ یہ ہے کہ آپ کے پاس جتنا بھی پیسہ آ جاتا ہے وہ پھر آپ اس کو فلانتھرپی میں آپ اس کو انویسٹ کرنا شروع کر دیں. جیسے بل گیٹس ہے، وہ اس سٹیج پہ پہنچ چکا ہے کہ وہ کہتا ہے کہ میرے لیے پیسوں کی اب کوئی اہمیت نہیں ہے، وہ جو ہے اپنے پیسے سارے وہ دے رہے ہیں. ٹھیک ہے، وہ چیریٹیز میں دے رہے ہیں. مطلب پاکستان میں جو سب سے بڑا جو نام ہے اس میں آپ دیکھ لیں ایدی ہے. ایدی جو ہے وہ سیلف ایکچوئلائزیشن جو لاسٹ اس کا اسٹیج تھا وہ اس تک پہنچ چکے تھے بیسیکلی. ٹھیک ہے، اس کو ان چیزوں کی کوئی پرواہ نہیں تھی کہ وہ کس طرح سے رہ رہے ہیں. آپ ذرا دیکھیں اس کے کپڑے دیکھ لیں، لیکن آپ کسی ایلیٹ کو دیکھیں کہ اس کے کپڑے کس طرح ہوتے ہیں. وہ مطلب لوگ کہہ رہے ہیں کہ جی جیل میں مجھے استری نہیں مل رہی تھی. ٹھیک ہے نا، تو جو اس طرح کی جو ہے وہ مطلب جو ڈفرینسز ہیں یہ بیسیکلی اس کی وجہ سے آ جاتی ہیں. اب آپ ذرا دیکھیں کہ پیریفریز میں کیا ہو رہا ہے. پیریفریز میں لوگ جو ہیں وہ یہ جو نیچے کے 2 سٹیجز ہیں اسی پہ ہیں بیسیکلی. ٹھیک ہے، وہ جو ہیں وہ اس وقت اپنے لیے 2 وقت کا کھانا اور شیلٹر کے لیے جو ہیں وہ مطلب یہ ان کی بیسک نیڈز ہیں جو کہ ان کو نہیں مل رہی ہیں. ٹھیک ہے، آپ ذرا کے پی میں دیکھیں کہ کیا ہو رہا ہے. ٹارگٹ کلنگز بہت زیادہ ہو چکی ہیں پورے کے پی میں، جو اور خاص کر جو فارمر فاٹا کے جو ریجنز ہیں وہاں پہ آپ دیکھیں کہ کلنگز وہاں پہ ہو رہی ہیں. صحیح ہے، آپ ذرا بلوچستان کو دیکھ لیں کہ کیا ہوا ہے. ابھی مطلب 1 ہفتہ پہلے جو واقعہ ہوا ہے جس میں پرائیویٹ پریزنس ہے لوگوں کے، یعنی ایلیٹس کو آپ دیکھ لیں کہ ان کے پرائرٹیز کو آپ دیکھ لیں کہ انہوں نے پرائیویٹ جو ہیں وہ جیل بنائے رکھے ہیں اور اس میں وہ لوگوں کو رکھ رہے ہیں اور لوگوں کو وہاں پہ مار رہے ہیں. اور آپ ذرا تصاویر کو دیکھ لیں کہ کون لوگ جو ہیں ان کو وہ سپورٹ کر رہے ہیں. اور پھر سندھ میں دیکھیں کہ کیا ہو رہا ہے. ابھی اس پہ ہم نے بات کی کہ سندھ میں یہ بہت بڑا مسئلہ ہے کہ یہ کنورژن کا جو مسئلہ ہے. آپ 3 ملین کی پاپولیشن ہے اور آپ جو ہے ان کو اس طرح سے ٹریٹ کر رہے ہیں.
वहां पे देख लें, वहां पे और बहुत से इश्यूज हैं सिंध में. पानी का सबसे बड़ा इशू है, इंडस रिवर का सबसे बड़ा इशू है. लेकिन फिर आप सेंटर में आ जाएं, ये तो पेरिफेरीज हो गई. अब आप सेंटर में आ जाएं तो ये देखें कि किस तरह से एक नाटक बनाया हुआ है. ये ने पिछले मतलब मेरे ख्याल में जब से इमरान खान को हटाया गया है, एक नाटक जो है वो शुरू है. वहां पे इलेक्शन के गेम हो रहे हैं. लोग जो हैं वो उनके सारी जरूरियात पूरी हो चुकी हैं, उनको कोई जरूरत नहीं है. मतलब पंजाब में कोई मसला नहीं है, खाने का कोई मसला नहीं है, पानी का कोई मसला नहीं है, शेल्टर का कोई मसला नहीं है, सब कुछ जो है वो ठीक ठाक है. ये जो मतलब वहां पे जब लोग सुनते हैं कि केपी में ये हो रहा है या बलूचिस्तान में ये हो रहा है, तो इस वजह से वो कोई अहमियत ही उनको नहीं देते हैं, क्योंकि उन्होंने ये मसले जो है इस तरह से उनके मसले हैं ही नहीं. उन्होंने कभी ये मसले देखे नहीं है इस तरह से. तो आप जरा देखें कि मतलब कि सेंटर में जो है वो बेसिकली क्या हो रहा है, और इस वजह से सारी जो तवज्जो है वो सेंटर पे है, वो इस पे नहीं है कि पेरिफेरीज में क्या हो रहा है. ठीक है, आप जरा देखें अफगानिस्तान में क्या हो रहा है. अभी जो डेलीगेशन है जो गई है काबुल, वो इसलिए गई है कि आप जो है वो टीटीपी के साथ ये जो हमारा मसला है इसको आप इसमें हमारी मदद करें. हम आपको जो है वो पैसे देंगे, ठीक है, हम आपको पैसे देंगे और आप टीटीपी जो है इससे हमें छुटकारा जो है इससे दिला दें. तो इससे आपको अंदाजा हो रहा है कि मतलब प्रायोरिटीज जो है वो इस वक्त किस तरह की. सही डॉक्टर साहब, ये जो बात आपने की अभी, हम ये जानते हैं कि ये जो निकला केस बलूचिस्तान का, सरदार खेतरान जो वहाँ का है ट्राइबल लॉर्ड, उसने जिस तरीके से वहाँ के पूरे खानदान अपनी जाति जो जेलें हैं वहां पे बंद करके रखी हैं, पकड़ा गया, वो विक्ट्री बनाता हुआ गया. लेकिन क्या वो उसको सजा, मैक्सिमम अगर बहुत ज्यादा हो गया, सजा हो भी गई तो 1 साल के अंदर वापस लिया जाएगा और फिर वो इन सब से दोबारा से बदले लेगा. मेरा इस वक्त यहाँ पे सवाल आपसे ये कि हम ये सोचते हैं कि अच्छा इनके खिलाफ जो कोई कदम क्यों नहीं उठाया जा रहा. होना तो ये चाहिए था सर कि जब ये पता चला था कि एक सरदार की अपनी जाति जेलें, तो इसका मतलब ये हुआ कि पूरे मुल्क में, खासतौर पर जब हम देखते हैं कि जो वडेरे जमींदार जो लॉर्ड्स हैं इस तरह के, उनकी तो सबकी जेलें होंगी. तो होना ये चाहिए था कि इसके ऊपर फौरी तौर पर एक्शन लिया जाता और सब पे छापे पड़ते, सब पे रेड की जाती और पकड़ा जाता और सारी जेलें बंद करवाई जाती. अच्छा, अगर हम ये कहें कि हुकूमत ने क्यों नहीं किया, तो सर हुकूमत का तो चले हम कह लें कि ये प्रॉब्लम है कि जो यही उनके कैंडिडेट्स हैं और यही इन्होंने इलेक्शन लड़ना है, तो इस वजह से उसने नहीं करते, ये लोग पीछे हट जाते हैं, करते हैं. तब भी अदालतें तो है ना, अदालतों तक जब ये खबर पहुंची है, ये मामला इतना बढ़ गया, तो किसी अदालत ने ये क्यों नहीं कहा कि सबके ऊपर छापे मारो और पूरे मुल्क में जो ऐसी जेलें हैं उनको बंद करवाओ. मतलब थियोरेटिकली जो आप कह रही हैं बिल्कुल सही है, लेकिन प्रैक्टिकली इस तरह से नहीं होता है. और आप जरा जुडिशरी की सिचुएशन को देख लें. पाकिस्तान की जो जुडिशरी है, इट इज वन ऑफ द मोस्ट करप्ट इंस्टीट्यूशंस इन पाकिस्तान, ठीक है ना, वन ऑफ द मोस्ट. और आप जरा ये मतलब जो ऑडियो लीक्स हो रही हैं उसमें से आप जरा सुन लें कि क्या हो रहा है बेसिकली, किस तरह से जो है वो आप जजेस के, मतलब ये जजेस का काम है कि वो बता दें कि हमने किस केस को किस तरह से करना है और किस तरह बेंच बनानी है, ये सब कुछ करना है. अब वो पॉलिटिशियंस के साथ लगे हुए हैं, पॉलिटिशियंस उनको बता रहे हैं कि आपने जो है ये केस इसको दे दे, ये केस इसको दे दे, ठीक है. और लोगों के मनपसंद जो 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 फैसले हैं वो आ रहे हैं. हम पिछले भी ये देख रहे हैं, उसमें पनामा लीक्स से आप देख लें कि क्या हो रहा है, भुट्टो से आप देख लें कि क्या हो रहा है. मतलब अगर किसी मुल्क में आप, यानी जुडिशियल मर्डर उसको कहा जाता है कि आपने एक इलेक्टेड प्राइम मिनिस्टर को एक डिक्टेटर के कहने पर आपने उसको मरवा दिया, उसको फांसी लगा दी, ठीक है ना, रात के अंधेरे में उसको आपने फांसी लगा दी. तो इससे आपको अंदाजा हो सकता है कि पाकिस्तान में जुडिशरी की अहमियत क्या है. पहली बात तो ये है. दूसरी बात जो है वो ये है कि ये इलीट्स का म्यूजिकल चेयर है. आज जो लोग वो हैं रूलिंग इलीट्स हैं, वो कल अपोजिशन में होंगे, ठीक है, लेकिन इसके बाद जो है वो फिर से रूलिंग एलिट्स हो जाएंगे. आप जरा देख लें कि क्या हो रहा है बेसिकली. मतलब 2-3 पार्टीज हैं और वो जो है वो एग्जैक्टली उसी तरह से हो रहा है. बाकी ममालिक में इस तरह से नहीं होता है. यानी बाकी ममालिक में ये है कि अगर आपके पास पैसे ना भी हों, इट डजंट मैटर. अगर आपने काम किया हो और आप काम करना चाहते हैं और लोगों की खिदमत करना चाहते हैं, देन यू आर इलेक्टेड टू द हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव्स या सेनेट, ठीक है. उससे जो है वो आप इजीली कर सकते, या लोकल लेवल पे आप इजीली जो है, बहुत सारे यहाँ पर अमेरिका में बहुत सारे मुसलमान हैं जो कि इमिग्रेट होके आए हैं और वो यहाँ पे असेंबलीज में बैठे हुए हैं. इंडिया के इस वक्त 5 जो हैं वो मेंबर्स ऑफ हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव्स हैं इस वक्त, ठीक है. तो लोग जो हैं वो यहाँ पे आ जाते हैं और फिर वो लोगों की खिदमत करना चाहते हैं और वो इलेक्ट हो जाते हैं. पाकिस्तान में आप जरा मुझे दिखा दें कि कोई
ایسا بندہ جو ہے جس کی کوئی مطلب یا پولیٹیکل بیک گراؤنڈ نہ ہو یا اس کی کوئی مالی حیثیت نہ ہو اور وہ الیکٹڈ ہو جائے. سب کچھ جو ہے یہ ایلیٹس کی بیسیکلی اس پہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ ایلیٹس کیا چاہتے ہیں اور وہ کیا کر رہے ہیں. ایلیٹس کو صرف سے یہ پتہ ہی نہیں ہوتا ہے کہ ایک عام آدمی اس کی جو ہے اس کے کیا مسائل کیا ہیں اس کے. یہاں پر آپ دیکھ لیں, ہم دیکھتے ہیں ہر روز یہاں پر, میں واشنگٹن ڈی سی میں ہوں, میں یہاں پر جب کسی فارمیسی میں جاتا ہوں تو میں کہیں نہ کہیں پہ یا کسی سینیٹر کو دیکھ لیتا ہوں یا کسی ہاؤس آف ریپرزینٹیٹیو کو دیکھ لیتا ہوں یا کسی گورنر کو میں دیکھ لیتا ہوں. وہ یہاں پہ جو ہے وہ لائن میں کھڑے ہوتے ہیں اور مطلب گروسریز یا خریدتے ہیں یا وہ میڈیسن لیتے ہیں یا کوئی وہ مطلب وہ لوگوں سے بات کرتے ہیں. ایکچولی جب وہ آتے ہیں وہاں پہ تو وہ پوچھتے ہیں لوگوں سے کہ کیا ہو رہا ہے. ان کو گراؤنڈ ریئلٹیز کا پتہ ہوتا ہے. پاکستان میں آپ دیکھ لیں کہ ان کو جو ہے وہ جو نیکسٹ جنریشن ہے ان کو اس طرح سے تربیت دی جاتی ہے کہ وہ صرف اور صرف ایلیٹ جو کیپچر ہے, یعنی آپ سبسڈیز کو ذرا دیکھ لیں کہ $17 بلین کی سبسڈیز جو ہیں وہ ہر سال پاکستان میں ایلیٹس کو دی جاتی ہیں. یعنی اگر آپ وہ 17 میں سے اگر آپ لیٹس سے کہ مطلب 15 بلین بھی لے لیں تو پاکستان کا سارا مسئلہ جو ہے وہ صرف سبسڈی سے حل ہو سکتا ہے. لیکن کوئی کرے گا؟ کوئی بھی نہیں کرے گا, کیونکہ یہ ان کے اپنے سروائیول کا مسئلہ ہے. اس سے ان کی سروائیول ہوتی ہے کیونکہ وہ مطلب الیکٹڈ تو ہوتے ہیں, ایز سچ وہ الیکٹڈ ہوتے ہیں, بٹ دیز دے آر آل نان الیکٹڈ ریپرزینٹیٹیوز. یہ سب سے بڑا مسئلہ ہے. سر یہ آئی ایم ایف نے جو ہو رہا ہے, آئی ایم ایف پہلی مرتبہ یہ شاید جو ہوا ہے وہ بھی آئی ایم ایف کے کہنے پر وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ سبسڈی جو ان کی ہے امیروں کی اس کو کیوں پروٹیکٹ کریں, بند کریں. لیکن جو ابھی بھی پرائم منسٹر کی طرف سے جو اعلانات کیے گئے اس میں بھی میں نے یہ اس میں کئی مرتبہ ٹیگ بھی کیا, کہا بھی, اور کافی لوگوں نے اس کے اوپر کہ بھائی آپ پینشنز بھی کم کریں اور آپ سیلریز بھی کاٹیں. تو اقدام کیا کہ والنٹریلی جو ہیں وہ پارلیمنٹیرینز اور وزیر اور سب لوگ جو ہیں وہ نہیں لیں گے. قانون کوئی نہیں بنایا. سر کوئی بھیک تو نہیں دے رہے نا آپ عوام کو والنٹریلی؟ کیوں مطلب آپ یہ چکر ہے نا کہ وہ پھر اس کے بعد لینا شروع کر دیں گے, پتہ کسے چلے گا. سر ایسے ہی ہے نا. دو باتیں ہیں یہاں پہ. ایک تو یہ ہے کہ پوری گورنمنٹ جو مشینری ہے پاکستان میں اس کو کم کرنا ہے, کیونکہ پاکستان میں جو گورنمنٹ مشینری ہے اور جو بیوروکریسی ہے وہ ہے بہت زیادہ. آپ ذرا ایک, اور میں سول اور ملٹری دونوں کی بات کر رہا ہوں, آپ ذرا دیکھیے کہ ایک میجر جو ہے ان کے کیا پرسنٹ پریویلیجز ہیں, ایک لیفٹیننٹ کرنل کے کتنے پرسنٹ پریویلیجز ہیں, ایک ڈی سی کے کتنے پرسنٹ پریویلیجز ہیں, ایک اے سی کے کتنے ہیں, ایک اے ایس پی کے کتنے ہیں. ٹھیک ہے, یہاں پہ میں نے شاید آپ کو پہلے بھی یہ بتایا ہو کہ یہاں پہ میرے ایک اسٹوڈنٹ تھے جو کہ 1 اسٹار جنرل تھے نیوی میں. ٹھیک ہے, وہ مجھ سے بات کر رہے تھے آرمی کے بارے میں اور ان سے کہا کہ میری صرف اور صرف سیلری ہے اور کچھ بھی نہیں ہے. نہ میرے پاس کوئی آفیشیل گاڑی ہے, نہ میرے پاس کوئی جو جس کو پاکستان میں بٹ مین کہتے ہیں وہ ہے, نہ میرے پاس کوئی نوکر ہے. میری وائف بھی کام کرتی ہے, میں بھی کام کرتا ہوں, اور صرف ہم دونوں کی سیلریز ہیں. میرا گھر بھی اس نے کہا کہ میرا اپنا نہیں ہے. اور یہ 1 اسٹار جنرل ہیں امریکہ کے نیوی میں. ٹھیک ہے, آپ کوئی تصور کر سکتے ہیں کہ پاکستان کا کوئی 1 اسٹار جنرل جو ہے وہ مطلب اس کی کیا لیوش لائف سٹائل اس کی ہوتی ہے. سر وہ کوئی پوسٹ آئی ہوئی تھی سوشل میڈیا پہ کہ جو ہمارا ہمسایہ ملک انڈیا ہے اس کے آرمی چیف جو ہے وہ ان کے ٹوٹل ایسٹ جو ہے 29 لاکھ یا 30 لاکھ کے قریب ہے. میں نے کہا بیچارے مطلب اتنے نکمے لوگ کچھ کر ہی نہیں پا رہے, بلینز میں ہونے چاہیے سر. ایگزیکٹلی. تو یہ جو مسئلہ ہے یہ ہے کہ بیوروکریسی کو جو ہے اس کو سسٹمیٹیکلی کم کرنا ہے, پہلی بات تو یہ ہے. اور دوسری بات یہ ہے کہ آپ نے سبسڈیز کو ختم کرنا ہے, اور پھر یہ ہے کہ جو پروڈکشن ہے اور پرائیویٹ سیکٹر ہے اس کو جو ہے وہ آپ نے اس کو نرچر کرنا ہے, اور اس کو آپ نے جو ہے وہ جتنی بھی آپ نے جو فوکس ہے وہ پرائیویٹ سیکٹر. کسی بھی ملک میں آپ دیکھیں پرائیویٹ جو گورنمنٹ مشینری ہوتی ہے وہ بہت ہی کم ہوتی ہے, بہت ہی وہ کم ہوتی ہے ایکچولی. اور اگر ہوتی بھی ہے تو اس کے اتنے پرسنٹ پریویلیجز نہیں ہوتے ہیں جتنے وہ پاکستان میں ہوتے ہیں. آپ دیکھیں کہ لوگوں کو فری بجلی ملتی ہے. کسی بھی ملک میں میں نے نہیں دیکھا ہے کہ لوگوں کو فری بجلی جو ہے, ایون ریٹائرڈ ججز کو جو ہے وہ میرے خیال میں کوئی 300 یونٹ ان کے فری ہوتے ہیں. ان کو جو ہے وہ گاڑیاں ملتی ہیں, ان کو پروٹوکول ملتے ہیں. پولیس پاکستان میں زیادہ تر جو پولیس ہے وہ ایلیٹس کے پروٹوکول پہ ہوتی ہے, ان کی جو ہے وی آئی پی ڈیوٹیز ہوتی ہیں. اسی وجہ سے سیکیورٹی کی یہ سچویشن ہے پاکستان میں کہ جتنے بھی پولیس والے ہیں وہ پیسے تو لے رہے ہیں لیکن وہ کر رہے ہیں کہ وہ بیٹھے ہوئے ہیں کسی کے گھر میں اور وہ پروٹیکٹ کر رہے ہیں.
تو یہ جو ہے یہ سارے چیزیں ہیں, اور یہ اگین اس کو ایک ایز اے ہول اپروچ کی ضرورت ہے, ٹھیک ہے, کہ یہ تبھی یہ مسئلے حل ہوں گے کہ آپ ایز اے ہول اس کو دیکھ لیں. اگر مطلب شہباز شریف جو ہیں وہ ان کی نیت ٹھیک ہے, ان کا اخلاص ٹھیک ہے کہ وہ جو ہے انہوں نے سیلریز کم کر دی ہیں, یا وہ والنٹیرلی وہ I mean his heart is in the right place, لیکن مسئلہ جو ہے وہ یہ نہیں ہے اس سے کہ آپ کتنا بچا لیں گے, اس سے آپ چند $1 بچا لیں گے, وہ کچھ بھی نہیں, اس سے that's peanuts, وہ کچھ بھی نہیں ہے. آپ ایک میزائل کو کم کر لیں, ٹھیک ہے, آپ ایک میزائل کا ٹیسٹ نہ کریں, ٹھیک ہے, اس سے جو ہے نا وہ آپ کے یہ سارے جتنے بھی آپ یہ جو آسٹیریٹی ڈرائیو ہے نا, یہ اس سے زیادہ پیسے جو ہے یہ آپ کے لیے سیو کر لیں گے, ٹھیک ہے. تو آپ ایک میزائل کو کم کریں, ایک ٹینک کو کم کر لیں, ٹھیک ہے, اس سے جو ہے بہت ساری چیزیں آپ کی ٹھیک ہو سکتی ہیں. ٹھیک جناب, بالکل, کیونکہ ٹینکوں کے آگے لیٹنے والے بھی کم ہو گئے تو ٹینک بھی کم ہو سکتے ہیں. سر تھینک یو سو مچ, بہت بہت شکریہ آپ کا. تھینکس اے لاٹ فار یور پریشیس ٹائم. ڈاکٹر صاحب بہت آپ نے جو ہے وہ زبردست گفتگو فرمائی. تھینکس فار ہیونگ می.